अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH ड्रामा रिव्यू। आज हम एंडिंग की बात करेंगे सांवल यार पिया की। आपने भी देखी, आपको कैसे लगी, हमें कैसी लगी, हम बताएंगे। इस हवाले से ज़रा बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो सांवल यार पिया का एक क्लाइमैक्स आया और फिर एंटी क्लाइमैक्स आया, और उसके हवाले से आखिरी 2.5 मिनट में ड्रामे को तबाह और बर्बाद कर दिया गया। उसको सत्यानाश कर दिया गया पूरे ड्रामे का आखिरी 2.5 मिनट में। ड्रामे को हम थ्रू आउट देखते रहे, उसके ऊपर बात भी करते रहे। अगर हम थोड़ी अच्छी बातें पहले कर लें, थ्रू आउट ड्रामा अच्छा था। मैंने कहा ना, आखिरी 2.5 मिनट जो सत्यानाश किया गया। तो सबसे पहले अगर किरदारों के हवाले से बात करें तो सबसे ज़्यादा जान डाली ड्रामे के अंदर, नो डाउट, नन अदर दैन अहमद अली अकबर साहब। और उनके शुरू में सेट होते होते उन्हें टाइम लगा था, नो डाउट। थोड़ा लहजे का इशू आ रहा था, उसके ऊपर हमने बात भी की थी। जिस तरह मैकू को मिको कहते हैं, और इस तरह और कुछ चीज़ें थी। हालांकि इसके अंदर जो OST था उसमें भी मैकू का वर्ड था, मैकू। तो लेकिन ये मिको, और भी थोड़ी छोटी छोटी गलतियां थी। लेकिन इस ड्रामे के अंदर इस किरदार ने एक आम आदमी से लेके औरतों, लड़कियों, जवानों तक उसने एक जगह बनाई। और सबसे बड़ी अहम बात यह थी कि किरदार आम जिस तरह चलते फिरते किरदार होते हैं उस तरह था, कोई उससे हट के नहीं था। लेकिन इसको इंतहाई खूबसूरत तरीके से किरदार को निभाया। ये किरदार पाए जाते हैं इस तरह के, और जिनके साथ लोगों को फिर सिंपैथीज भी होती हैं। और वो वाली हमदर्दियाँ जो थी वो पूरी की पूरी सांवल यार के अपना सांवल के साथ रही। फिरोज़ खान, मैंने बहुत पहले कहा था, कल मैं अगर अगली वीडियो बनाऊंगा तो इसमें आपको दिखा भी दूंगा कि मैंने कहा था कि पिया के लिए बहुत बड़ा एक इम्तहान होगा कि अगर केस के अंदर अपने ही बाप के ख़िलाफ़ वो चला जाता है तो फिर पिया का जो एक है वो किस तरफ होगी, टिल्ट किस तरफ होगी, वो क्यों किधर जाएगी, सांवल वाली साइड पे जाएगी या जिसने अपने बाप के ख़िलाफ़ ही गवाही दे दी। वही बहुत पहले, मैंने महीना पहले कहा था, वो मैं आपको सुना दूंगा। तो फिर ये बहुत बड़ा एक इम्तहान होगा उसके लिए। पिया ने अच्छी अदाकारी की। फिरोज़ खान ने पूरे ड्रामे के अंदर तो इतनी जान नहीं डाली, लेकिन ज़ाहिर है आखिरी में जब वो अदालत के अंदर आया वहाँ पे उसने, और फिर उसके बाप के सामना बहुत ज़बरदस्त था। यासिर नवाज़ साहब ने बहुत ज़बरदस्त अदाकारी की, बहुत ही मंझे हुए अदाकार साबित हुए इस ड्रामे के अंदर, और उन्हें भरपूर किरदार भी मिला, उतने ही अच्छे तरीके से उन्होंने अदा किया। खूबसूरत, जब ख़ास तौर पे वहाँ पे डायलॉग वाकई बनता नहीं था, जहाँ पे वो अपने बेटे को देखते हैं, उनको हथकड़ियाँ लगी होती हैं, कभी अपने बेटे को देखते हैं फिर हथकड़ी की तरफ देखते हैं ऐसे करके, वहाँ पे बनता ही नहीं था डायलॉग। और इंतहाई खूबसूरत डायरेक्शन के साथ यासिर नवाज़ ने जितनी अच्छी अदाकारी की, दानिश गालबन इसके डायरेक्टर हैं, लेकिन डायरेक्शन तो अच्छी थी कि इनको डायलॉग नहीं बुलवाया, लेकिन उन्होंने डायलॉग ना बोल के जो मैसेज कन्वे किया, ये यासिर नवाज़ ही कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अली ताहिर साहब, मैं उनकी अक्सर तारीफ़ करता हूँ। उनके मैंने रेगुलर ड्रामे देखे, शीरी फरहाद देखा, शेर देखा, राजा रानी देखा। तो उनके किरदार के अंदर आपको मतलब है एक किरदार के अंदर फिट भी नज़र आते हैं, और वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं डिफ्रेंशिएट भी करते हैं। ये इसके ऊपर हम बड़ी डिटेल से बात कर चुके हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, और उनकी बीवी ने जो अदाकारी की ख़ास तौर पे, बहुत ही ज़बरदस्त, कड़कती आवाज़ है। इतनी एज उनकी ठीक है, लेकिन इसमें ज़रा ज़्यादा वो दिखाई है एज उनको, उसके अंदर उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त अदाकारी की। और ख़ासतौर पर उनके रद्दमल मुझे बड़े पसंद है, रिएक्शन, जहाँ पे ख़ासतौर पे कल जो सेकंड एपिसोड में बताते हैं कि वो केस के हवाले से, तो वो इस तरह घूमती है जिस तरह इंसान सांस रोक के घूमता है ना, कि कोई ये तो नहीं कह देगा अगर आगे, ये तो नहीं मुझे सुनने को मिलेगा। इस तरह बहुत ही अच्छा रिएक्शन था, मैं क्या बताऊँ। सांवल के रिएक्शन आखिर में, जहाँ वो कहते हैं कि उसको, फिरोज़ खान को समंदर के पास आके उन्होंने जो होठ खोले अपने, और जिस तरीके से फिर वो चल के आए बोझल कदमों के साथ वहाँ से, और जिस तरीके से उन्हें डांटते हैं कि तुमने ख्याल ना रखा तो फिर आंखों को वापस लेके आना, वो इंतहाई खूबसूरत, मैं कहता हूँ कि कमाल किया है। अगर इसमें यासिर नवाज़ और सांवल और अली ताहिर का असल में, और ये अली ताहिर की जो बीवी का किरदार था वो था, पिया का किरदार ठीक था, जितना वो कर सकती थी उसने किया। लेकिन अब मैं आता हूँ ज़रा कि सत्यानाश कैसे किया गया। पूरे ड्रामे के अंदर आपको हमदर्दियाँ हुई सांवल के साथ, परिजात से ये सारा कुछ चलता हुआ आ रहा है कि सांवल के साथ हमेशा इसके अहमद अली अकबर के साथ जो होता है। लेकिन आखिरी में जब क्लाइमैक्स था तो उस ड्रामे को वहाँ पे ख़त्म हो जाना चाहिए था, जहाँ पे वो सौंप देता है, हवाले कर देता है पिया को, और आलियार के पास वो कर देता है। इसके बाद एक और एंटी क्लाइमैक्स आ गया क्लाइमैक्स के बाद, कि वो जनाब से पिया कहती है मैंने तो शादी नहीं करनी। अब चीज़ ये है कि अगर तो किरदार के हवाले से देखा जाए, एक इम्पैक्ट के हवाले से देखा जाए, ड्रामा उसूली तौर पे वहाँ ख़त्म हो चुका था।
دیکھنے والے جو ہیں وہ پوری ہمدردیاں ان کی احمد علی اکبر یعنی سانول کے ساتھ تھی، اور یہی ڈرامے کی جان ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ ڈائریکٹر نے یہ سوچا، رائٹر نے یہ سوچا کہ کسی کو نہیں دیتے، وہ دونوں کو نہیں ملے گی پیا، یا پیا کی بھی شادی نہیں ہوگی، تو یہ ایک زیادتی ہے، کیونکہ امپیکٹ ختم کر دیا اس نے۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا، امپیکٹ۔ ایک آپ اگر ساروں کو خوش کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کا مطلب کوئی خوش نہیں ہوگا۔ ایک یادگار کردار ادا کرنے جا رہے تھے، سمجھ لیں کہ 99 پہ 100 سکور کرنے والے تھے، کہ ان کو کیچ آؤٹ کر کیا۔ یہ آخری 1.5 منٹ جو ہے یہ احمد علی اکبر کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، یہ سانول کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، کیونکہ سانول نے اتنی بڑی قربانی دی، اور اس کو پتہ ہی نہیں کہ میرے 2.5 منٹ کے بعد کیا ہوا ہے۔ مطلب یہ بھی اندازہ کریں نا کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے ہوا کیا۔ مطلب اب اتنا بھاری بھرکم سین، بوجھ القدموں کے ساتھ جانا، سارے ڈائلاگ، اس نے میلہ لوٹ لیا۔ میلہ لوٹنے کے بعد مجھے 1.5-2 منٹ تو یقین کریں کہ مجھے جب تک پتہ نہیں تھا کہ پیا بھی انکار کر دے گی، مجھے تو ان کے ڈائلاگ ہی سمجھ نہیں آ رہے تھے، مجھے فضول لگ رہا تھا سارا کچھ۔ فیروز خان کے اور پیا کے ڈائلاگ ہی مجھے فضول لگ رہے تھے جب وہ وہاں سے چلا گیا۔ آپ کو بھی لگے ہوں گے یقیناً۔ اور پیچھے انہوں نے جناب اپنی بھی لچ تل دی بیچ میں پکڑ گئے۔ یا تو اس کا سیکول بنانا مقصود ہے کہ اس کو دوبارہ کہیں نہ کہیں جا کے بوڑھا کر کے پھر آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیں گے، پھر تو الگ بات ہے۔ لیکن یہ بالکل پورے ڈرامے کا ایک جو جان تھی، جو ایک ایکسپیکٹیشنز تھیں، یا تو پھر سانول کو دے دیتے پیا، اس کے ساتھ شادی ہو جاتی یا جو بھی ہے۔ لیکن اس کے اندر مسئلہ یہ تھا کہ فیروز خان اگرچہ پورے ڈرامے کے اندر اس نے ہمدردیاں نہیں سمیٹی تھی، وہ اس نے میلہ لوٹ لینا تھا، پھر اسے میلہ لوٹنے دیتے۔ پھر سانول کا، پھر یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے پورے ڈرامے کے اندر سمپیتھیز تھی سانول کے ساتھ، آخر میں سانول کو مل گئی اور سمپیتھیز چلی گئی آلیار والی سائڈ پہ، یا تو یہ تھا۔ اب آدھا نہ یہ آدھا تتر نو کیا کہتے ہیں، آدھا تتر آدھا بٹیر کر کے چھوڑ دیا اس کو۔ مطلب نہ ہی ادھر کا ڈرامہ رکھا نہ ادھر کا رکھا، کہ دیکھنے والے کے اوپر امپیکٹ آئے، ہمدردیاں۔ اب ہمدردی اگر کوئی سانول کے ساتھ کر ہی رہا تھا تو بیچ میں پیا کہتی نہیں میں بھی آؤں، میرے ساتھ بھی ہمدردی کریں۔ اس کے ساتھ کس نے ہمدردی کرنی پیا کے ساتھ، کیونکہ وہ تو میلہ لوٹ چکا تھا۔ اب ایک کردار کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرے پیچھے ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے۔ یہ سانول کے کردار کے ساتھ زیادتی ہے کہ وہ تو شادی ہوئی نہیں، اسے پتہ ہی نہیں ہے، وہ صوفے پہ بینچ پہ بیٹھا ہوا اپنا سوگ منا رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ اینڈنگ میرے پہ ہی ہو رہی ہے بالفرض۔ تو یہ سارا امپیکٹ ختم کیا ہے اس ڈرامے کا اس آخری 2.5 منٹ میں۔ یہ اگر یہ اس چکر میں تھا کہ سانول ہیپی اینڈنگ کر دیتے ہیں یا درمیانی اینڈنگ کر دیتے ہیں جو ساروں کو پسند آ جائے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ لوگ اگر ہمدردیاں کرتے آنسوؤں کے ساتھ اس کو اس ڈرامے کے اینڈ کرتے تو وہ امپیکٹ ہوتا ہے۔ اینڈنگ یا ہیپی اینڈنگ ہوتی ہے یا سیڈ اینڈنگ ہوتی ہے، بیچ کا کوئی راستہ نہیں ہوتا، بیچ کا کوئی راستہ نہیں۔ آدھا تتر آدھا بٹیر، اس طرح ڈرامے یا فلمیں نہیں بنتے، بڑی معذرت کے ساتھ۔ آپ کی ساری محنت جو ہے، جس نے کبھی آئیڈیا تھا، ہاشم ندیم صاحب کا تھا، دانش نواز صاحب کا تھا، جس کا بھی آئیڈیا تھا بالکل انتہائی پیتھیٹک اور فضول آئیڈیا تھا، کوئی امپیکٹ نہیں۔ وہ سانول والا کردار کو آپ نے اس کو فضل آؤٹ کر دیا آخری 2.5 منٹ کے اندر، اس کو اڑا کے رکھ دیا اس کی ساری محنت کو۔ تو یہ ٹوٹل جمع خرچ ہے اس ڈرامے کے حوالے سے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔